नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। लफ्ज़ जब तक वुज़ू नहीं करते हम तेरी गुफ्तगू नहीं करते। राह हस्ती का ये दस्तूर मुकद्दर है जमाल, नक्श रह जाते हैं इंसान गुजर जाता है। राह हस्ती का ये दस्तूर मुकद्दर है जमाल, नक्श रह जाते हैं इंसान गुजर जाता है। अंधेरे में चमकते हैं जब वो नक्शे हमा रंग, फिर किसी फर्द की अजमत का ख्याल आता है। डॉक्टर साहब की शख्सियत के कितने रंग थे, कितनी हमा रंग शख्सियत थी उनकी, कितनी हमा जहद शख्सियत थी उनकी। वक्त का दामन बहुत तंग है, मैं बयान करना भी चाहूँ तो कर नहीं पाऊँगा। लंबी चौड़ी बातें नहीं हैं, सिर्फ उनकी शख्सियत के हवाले से एक दो जिक्र हुए। इससे पहले मुस्तजाब शाह साहब ने फरमाया कि वो सतर छाया थे हमारी, इसमें कोई शक नहीं। सिर्फ एक वाक़या आपके गोशगुजार करूँगा। 2015 के बाद जब ये बल्दियाती कमेटियाँ बनी तो म्यूनसिपल कमेटी अलीपुर चट्ठा के ज़ेर साया दो प्रोग्राम हुए सकाफ़ती, और उनमें हमने मुशायरा भी रखा। जब दूसरा मुशायरा था, जिस दिन मुशायरा था और वो सकाफ़ती मेले का आखिरी दिन था, उस दिन असम्बलियाँ तोड़ दी गई और मुशायरे के लिए हमें मना कर दिया गया कि भाई अब मुशायरा नहीं होगा, क्योंकि वो जो ठेकेदार साहब थे, जो फाइनेंसर थे, वो अब चले गए हैं, लिहाजा अब आप लोग अपने मामला देख लीजिए। अब ये भाई आज रात को सारे मेहमानों ने आना है, उसमें अब्बास ताबी साहब जैसे बड़े लोग, शकील जाजिब उसमें मौजूद थे, फिर उसके बाद रहमान फारिस साहब जैसे बड़े लोग रावलपिंडी से मेहमान थे। तो अब मैं और साकिब साहब हम लोग परेशान। साकिब साहब वैसे भी नाजुक मिजाज आदमी हैं, वो उन्होंने दिल पे ले लिया मामला कि भाई अब क्या होगा। अच्छा, वो मामला तो बाद में सैयद मुस्तजाब शाह जैदी साहब और शहबाज कुरैशी साहब की मुदाखलत से वो मामला तो सॉर्ट आउट हो गया। लेकिन मैं डॉक्टर साहब के हवाले से एक बात उसमें कि भाई वो सारी बातें अपनी जगह पे, डॉक्टर साहब का उसमें किरदार क्या था। उन्होंने हम दोनों को बुलाया और उन्होंने कहा कितना खर्चा है मुशायरे का। उन्होंने कहा जी कोई लाख 1.5 लाख रुपया। उन्होंने 2 लाख रुपया निकाल के उन्होंने कहा जी टेंशन नहीं लेने किसी गल दी, नहीं कोई बंदा तो रहन दो, मुशायरा होगा अज शाम उथे नहीं होंदा, किसी और पासे करवा लो। लेकिन बहरहाल वो मामला सेटल डाउन हो गया, मुशायरा उसी जगह पे हुआ, उसी तरतीब से हुआ। एक पहलू। दूसरी बात हम ना अक्सर करते हैं, ये अभी जिक्र हुआ कि भाई वो जिस तरह वो डिज़र्व करते थे उस तरह उन्हें पजीराई नहीं मिली उनकी ज़िंदगी में। ये अलमिया है। अहमद नदीम कासमी साहब ने फरमाया था कि उम्र भर संगजनी करते रहे अहले वतन, ये अलग बात के दफनाएंगे एजाज के साथ। डॉक्टर साहब के हवाले से हम ये नहीं कह सकते, लेकिन हम ये भी नहीं कह सकते कि वो अब्बास ताबी साहब ने कहा था ये करम है, ये करम है, ये करम है उसका कि मेरे होते हुए आया है ज़माना मेरा। यानी डॉक्टर साहब को अलीपुर चट्ठा की हद तक तो लोगों ने पजीराई दी, मोहब्बत भी दी, और जितना हम कर सकते थे हमने वो किया, लेकिन वो इससे ज़्यादा के हकदार थे। खुद भी वो खुद भी अपने आप को महदूद किए बैठे थे। अपने वो जो उनके अंदर का वो जो सूफी था, वो जो बाबा सुलेमान था, मैं अक्सर जिक्र करता हूँ, बल्कि आज भी मेरा ये मानना है कि अब्दुल्ला हस्पताल जो है वो हस्पताल नहीं है, वो आस्ताना है। डॉक्टर साहब ने पूरी ज़िंदगी, अगर उनकी मैं पूरी ज़िंदगी की जो खिदमात है ना, उन्हें मैं अगर समराइज करूँ, उनका मुलखस पेश करूँ आपके सामने, तो दो बातें हैं। एक खिदमत खलक और दूसरा अपने उनकी जो नस्ल थी, जो उनका ज़माना था, उस ज़माने के बच्चों को अदब के साथ जोड़ना। ये दो कोशिशें उनकी जो है ना, वो खिदमत खलक में कोई तखसीस नहीं है किसी किस्म की भी, ना किसी बंदे की, ना किसी खातून की, ना किसी गरीब की, ना तगड़े की, कोई जैसे भी आया है वो फैज़याब होके गया। हम लोग ये मैं अक्सर ऐसा होता है कि BS उर्दू कॉलेज में हम करवा रहे हैं, तो जिन शख्सियात पे हमने थीसिस करवाना होता है ना, तो वो हमारे बच्चे चूंकि अभी उस सतह पे नहीं होते, वो कमज़ोर होते हैं, वो उस सतह का काम नहीं कर पाते। तो मुझे डर होता है कि भाई मैं जिस बंदे पे काम करवाऊँ ना, तो कहीं वो मुझसे नाराज़ ना हो जाए कि भाई ये आपने मुझ पे क्या काम करवाया है। यकीन कीजिए, डॉक्टर सुलेमान अब्दुल्ला डार वाहिद हस्ती थे
جن کے پاس بچوں کو بھیجتے ہوئے نہ مجھے کبھی ڈر آیا تھا، نہ کبھی بچوں نے مجھے آ کے کہا تھا کہ سر وہ آپ نے کس کے پاس بھیج دیا۔ یقین کیجئے 4 بچیوں نے کام کیا ہے، 2 کا مجھے کل فون تھا کہ سر وہ اس بچی کی شادی ہو چکی ہے، اس نے کہا کہ سر میں نے آنا ہے اور آپ نے میرے ساتھ جانے کی، ویسے آپ کو ضرورت تو نہیں ہے لیکن آپ میرے ساتھ چلیے گا۔ میں نے کہا چلیں آپ لوگ سارے آ جائیے گا، میں آپ کے ساتھ چلا جاؤں گا۔ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ان بچیوں نے کام کیا ہو اور ڈاکٹر صاحب نے کہا ہو کہ ایک ہی کر کے لین دیں، ہمیشہ انہوں نے حوصلہ افزائی کی ہے۔ اکثر ہمیں یہ محسوس ہوتا تھا کہ یار علی پور چٹھا میں کوئی ایسا بابا ہو جس کے پاس نہ بیٹھ کے نہ تو بندہ، کیونکہ آپ دیکھیں نا کتاب آپ ایک دفعہ پڑھتے ہیں وہ آپ پہ نہیں کھلتی، دوسری دفعہ آپ پڑھتے ہیں، تیسری دفعہ پڑھتے ہیں، تب کتاب آپ کو بتاتی ہے کہ میرے اندر کیا ہے۔ لیکن آپ کسی پڑھے لکھے بندے کے پاس بیٹھتے ہیں وہ اس کتاب کا کرکس آپ کو 3-4 منٹ میں بیان کر دے گا۔ ڈاکٹر صاحب ایسی ہستی تھے۔ اچھا، اب ہمیں کیوں محسوس نہیں ہوتا تھا؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ جب ڈاکٹر صاحب کے پاس ہم جاتے تھے نا تو وہ اتنے اچھے سامع تھے، یا وہ اس بات پہ یقین رکھتے تھے کہ بھائی بندہ بڑا بندہ وہ ہے جس کے پاس بیٹھ کے کوئی خود کو چھوٹا محسوس نہ کرے۔ تو ڈاکٹر صاحب کے پاس بیٹھ کے وہ خود سنتے رہتے تھے، خود کم بولتے تھے، زیادہ کہتے تھے کہ اچھا ہاں نہیں یہ کاشف بیٹا ایسا یہ کیسے ہو سکتا ہے، تو وہ ہم لوگ بولتے رہتے تھے۔ بعد میں احساس ہوتا تھا کہ یار وہ سارا ٹائم تیسی لے آئے یا ڈاکٹر صاحب نے تو سنیا ہی نہیں۔ تو ان کی یادیں ہیں، ان کی باتیں ہیں، جتنی بھی میں کروں وہ ایک شخص نہیں تھے۔ دلاسا دیتے ہوئے لوگ کیا سمجھ پاتے، دلاسا دیتے ہوئے لوگ کیا سمجھ پاتے، ہم ایک شخص نہیں کائنات ہارے تھے۔ تو وہ ظاہر ہے سبھی کچھ تھے ادب کے لیے، علی پور چٹھا کی حد تک دھنک کے لیے، اور بہت سارے مریضوں کے لیے، بہت سارے طلباء کے لیے۔ میں باتیں کرتا رہوں گا، ختم نہیں ہوں گی۔ نیر سلاسل ناول تھا، عقیل شرازی ہمارے دوست تھے، وہ وفات پا گئے۔ یقین کیجئے ڈاکٹر صاحب نے خود وہ ناول خرید فرما کے تو وہ تقسیم کیے عقیل کی مدد کے لیے۔ پھر میں یہ اس دفعہ بھی جو ٹاپکس ڈھونڈ رہا تھا تو میں نے ان سے پوچھا، میں نے کہا سر وہ کیا کیا اس دفعہ کام کروائے جائیں؟ کہنے لگے یار وہ نیر سلاسل پہ کام ضرور کروانا۔ تو وہ الحمدللہ اس دفعہ ایک بچی ان پہ کام کر رہی ہے۔ تو آخر میں صرف یہ حاضری کے لیے ناصر قاسمی صاحب کے شعر ڈاکٹر صاحب کے نام کرتا ہوں۔ گئے دنوں کا سراغ لے کر کدھر سے آیا کدھر گیا وہ، گئے دنوں کا سراغ لے کر کدھر سے آیا کدھر گیا وہ، عجیب مانوس اجنبی تھا مجھے تو حیران کر گیا وہ، خوشی کی رت ہو کہ غم کا موسم نظر اسے ہی ڈھونڈتی ہے ہر دم، خوشی کی رت ہو کہ غم کا موسم نظر اسے ہی ڈھونڈتی ہے ہر دم، وہ بوئے گل تھا کہ نغمہ جاں میرے تو دل میں اتر گیا وہ۔ السلام۔